जी, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ आपका होस्ट काशिफ खान और आप देख रहे हैं मेरे चैनल काशिफ खान क्राइम इन्वेस्टिगेटर। ईद के बाद हाज़िर खिदमत है आपके सामने पाकिस्तान की जो करंट पॉलिटिक्स की अपडेट्स हैं, किसी भी हवाले से वो उस पे मैं आपसे गए बगैर बात करता रहता हूँ। तो सबसे पहले जो आज इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट हुई है, DGISPR की जानिब से जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मेजर जनरल अहमद शरीफ की जो फर्स्ट इंटरेक्शन है सहाफ़ियों के साथ या पब्लिकली जो भी है, उसके कुछ नुकात आपके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस के रखूँगा। इसके अलावा एक ऑडियो लीक हुई थी गालिबन छुट्टियों में, ईद की छुट्टियों में, वो जस्टिस उमर अता बंदियाल की जो सास के हवाले से थी, उसके बाद अब एक और ऑडियो लीक आ गई है, वो जो कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील जो है तारिक रहीम, ख्वाजा तारिक रहीम के माबैन जो गुफ्तगू हुई, उसके कुछ नुकात है, और उसके बाद उसका बैकग्राउंड या पस पर्दा बातें क्या हैं और सर्कल्स में अब क्या बातें हो रही है, उस हवाले से उसके कुछ मामला आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले DGISPR की जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उसमें कुछ बातें जो उन्होंने कही और कुछ बातें ना कहते हुए भी वो कह गए, उसका तफसील जायजा लेते हैं। और सबसे पहले तो व्यूअर्स आपको ये बताऊं कि सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ या DGISPR ये बहुत अहम होते हैं, और इनकी जो पहली पब्लिक इंटरेक्शन होती है उनको बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व किया जाता है। फॉर एग्जांपल कि उनकी बॉडी लैंग्वेज क्या थी, अल्फाज का चुनाव कैसा था, बिहेव कैसा था। आज इन सारी बातों को एवेल्युएट करते हैं अपने इस व्लॉग के ज़रिए। अच्छा, सबसे पहले तो ये भी बताऊँ कि मेजर जनरल अहमद शरीफ का जो ओहदा है वो उनको संभाले हुए 5 माह हो गए। उनको 5 माह में ये पहली जो है उनकी प्रेस ब्रीफिंग है, और जो नोट करने वाली बात थी वो ये थी कि उन्होंने सवालात के जवाबात को किस तरीके से मैनेज किया। और स्पोक्स पर्सन की असल जो मतलब जॉब क्राइटेरिया है वो है ही ऐसा कि डायरेक्ट जवाब नहीं दिया जाता, इनडायरेक्टली तरीके से या बात को घुमा फिरा कर जवाब दिया जाता है। तो स्पोक्स पर्सन का काम यही होता है। तो सबसे पहले तो आज जो प्रेस ब्रीफिंग की जो बात है वो उन्होंने जो बात की वो पहली दहशतगर्दी के हवाले पर थी, और उसके बाद उन्होंने बलूचिस्तान और KPK में हालिया दिनों में जो दहशतगर्दी के वाक़यात रोनमा हुआ है उस हवाले से उन्होंने ब्रीफ किया। तीसरा, बॉर्डर पर सिक्योरिटी के हवाले से उन्होंने ब्रीफिंग की है। और उसके बाद फिर सवालात और जवाबात का जब सिलसिला शुरू हुआ तो उसमें व्यूअर्स के कुछ मामलात हैं व्यूअर्स जो मैं आपके सामने रखूँगा, सवालात और जवाबात का जो सिलसिला था। लेकिन कुछ इन सवालात में जो वो उन सवालात और जवाबात को आपके सामने रखूँगा जो उन्होंने डायरेक्ट जवाब जिनका नहीं दिया, जो कि उनको देना चाहिए था। लेकिन चूँकि स्पोक्स पर्सन है, उनका क्राइटेरिया ऐसा है, अपने इदारे को बिल्कुल मैनेज करके चलना। तो फॉर एग्ज़ाम्पल है जो सवालात किए जो कि उन्होंने उनका डायरेक्ट जवाब नहीं दिया, वो मैं रखता हूँ आपके सामने। सवाल हुआ हामिद मीर दो ने जो 2019 में मोदी के दौरे के हवाले से भी कुछ अर्सा कबल जो है वो बात की, और इसके अलावा ये भी बात की कि पाकिस्तान में जो है क्या कहते हैं फ़ौज की तैयारियाँ वो नहीं है, उस पर कंसर्न ज़ाहिर किया। और जैसा कि फ्यूल का प्रॉब्लम है पाकिस्तानी अफवाज के लिए, ऑपरेशन के लिए जो है ना वो काफ़ी तैयारियाँ नहीं हैं। इसका सोशल मीडिया पर काफ़ी इसको डिस्कस भी किया जाता रहा, इस हवाले से जो बात होती रही है, और इन पर इनके खिलाफ एक्शन भी होना चाहिए जिन्होंने ये बात की। इस किस्म का जब सवाल किया गया तो बेसिकली तो जवाब उनका बड़ा क्लियर होना चाहिए था, लेकिन उन्होंने जो जवाब दिया है मेजर जनरल अहमद शरीफ DGISPR ने, उस पर उन्होंने डायरेक्ट जवाब नहीं दिया, बल्कि बात घुमा कर उन्होंने ये कहा कि भारत के जारहाना अज़ाइम और बेबुनियाद इल्ज़ामात को से तारीख को नहीं बदला जा सकता। भारत कश्मीर की तारीखी हैसियत को कभी भी नहीं बदल सकता। और इसके अलावा ये भी बात की कि कश्मीर भारत का अटूट अंग नहीं है, और ना था और ना ही कभी हो सकता है। अच्छा, ऑपरेशन के हवाले से जब जो दूसरा सवाल था जी कि जिस पर DGI ऑपरेशन के हवाले से कि फ्यूल की कमी या अफवाज पाकिस्तान की तैयारी के हवाले से, तो उस पर DGISPR ने अफवाज पाकिस्तान ने कहा कि अफवाज पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ 2 दहाइयों से ज़्यादा जंग लड़ी है, और हम हर वक्त हर किस्म के हालात के लिए तैयार रहते हैं। जनरल बाजवा के मुतालिक हामिद मीर की किसी भी बात का उन्होंने प्रॉपर तरीके से जवाब नहीं दिया। तो और जो दूसरा क्वेश्चन था मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट में अभी भी जनरल बाजवा का असर और रसूख कितना है, इसमें आप क्या जवाब देंगे, या आप अपनी क्या या बतौर इदारा क्या राय रखता है इस हवाले से, जो कि आजकल भी उस ताल्लुकात को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो फिर उस पर जो है मेजर जनरल अहमद शरीफ ने कोई प्रॉपर जवाब ना दिया, बल्कि बात घुमा कर ये बात की कि हर शख्स अपना एक नज़रिया रखता है, ज़ाती नज़रिया रखता है। लिहाजा फ़ौज जो है वो किसी एक जमात की फ़ौज नहीं है, तमाम पाकिस्तान की और इस पाकिस्तान में मौजूद तमाम पॉलिटिकल पार्टियों की ही
جب وہ فوج ہے اور وہ طاقت کا جو چشمہ ہے وہ عوام کو سمجھتی ہیں۔ اچھا، مطلب ایک بار پھر سے ویورز انہوں نے پراپر جواب نہیں دیا، اور جنرل باجوہ کا جو انفلوئنس ہے یہاں پر ابھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ وہ کتنا ہے، سوال جو طے کیا گیا تھا ان سے، اس کا انہوں نے ٹھیک طریقے سے یا پراپر طریقے سے جواب نہیں دیا۔ اچھا، یہاں پہ اور یہ بھی بات انہوں نے کی کہ جو ہے کسی بھی لحاظ سے جو ہے نا فوج کا پاکستان کی سیاست میں اب کوئی کردار باقی نہیں ہے۔ باقی بارڈر کے حوالے سے مختلف سوالات اور جوابات جو ہوئے، تو یہ تھی کچھ جو آج کی پریس کانفرنس میجر جنرل احمد شریف کے حوالے سے، جو انہوں سے کچھ سوالات جو انہوں نے ڈائریکٹ جواب نہیں دیے، کیونکہ یہ امپورٹنس کی اس لیے اختیار کرتی ہے کہ یہ فرسٹ ان کی پبلک انٹریکشن ہے۔ پہلی ان کی جو ہے نا ان کو پریس کانفرنس یہ کی ہے انہوں نے 5 ماہ میں، تو اس کا جو احوال تھا وہ اپنے ویورز کے سامنے رکھا۔ اچھا، دوسری جو آج کی بات تھی اس میں آپ سے بات کروں گا آڈیو لیک کے حوالے سے۔ ویورز، آپ کو پتہ ہوگا کہ عید کی چھٹیوں میں اور جسٹس عمر عطا بندیال کی ساز کی ویڈیو آڈیو لیک ہوئی تھی۔ اس کے نکات تو ظاہر سی بات ہے، وہ گزر گیا ٹائم، وہ کافی کچھ آپ کو معلوم ہوگا، لیکن میں آج جو ضروری سمجھ رہا ہوں وہ ایک اور آڈیو لیک ہوئی ہے، وہ ہے جناب سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور خواجہ طارق رحیم جو کہ تحریک انصاف کے وکیل ہیں، ان کے مابین۔ اچھا، اس کی کچھ بات کرتا ہوں آپ سے، تو اس میں اس آڈیو لیک کے حوالے سے 2-4 پوائنٹ جو ہیں وہ بہت اہمیت کے حامل ہیں ویورز، تو سوچ رہا ہوں کہ وہ میں اپنے ویورز کے سامنے رکھوں۔ اس میں کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے اس آڈیو کی کو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جب یہ آڈیو لیک ہوئی تو اس کو ڈینائی نہیں کیا کسی قسم میں، اور اس آڈیو سے ایک بات تو ہے اور کہا جاتا ہے کہ ثاقب نثار کا جو جھکاؤ تھا وہ عمران خان اور پی ٹی آئی کی طرف تھا، وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے تھے۔ اس آڈیو گفتگو سے، ان ساری باتوں سے تو یہ ان بات جو نون لیگ کے جو الزامات تھے یا جو بات وہ کرتے تھے ثاقب نثار کے حوالے سے، تو اس کو تو تقویت ملتی ہے۔ اچھا، نون لیگ کی جانب سے اعظم تارڑ نے بھی آج ایک پریس کانفرنس کی ہے اور اس آڈیو کا بھی ذکر کیا ہے کہ ماضی میں جتنے بھی فیصلے آتے رہے ہیں یہ سب اسی کی ایک کڑی لگتی ہے۔ اچھا، ایک بات جو بہت ضروری ہے ویورز وہ یہ کہ اس آڈیو کی اصل تاریخ کا تعین یا پھر اس کی جو ایکچولی ڈیٹ ہے وہ تو ابھی نہیں پتہ کہ یہ آڈیو کب آئی یا کیسے، لیکن اس کے جو کچھ پوائنٹس ہیں ان سے آپ ویورز اندازہ ضرور لگا سکتے ہیں، تو وہ پوائنٹس میں آپ سے ڈسکس کرتا ہوں کہ یہ کب کی آڈیو لگتی ہے۔ فار ایگزامپل کہ ان میں 2 پوائنٹس ہیں جو کہ ہیں کہ اگر جاننے کی کوشش کریں کہ آڈیو کب کیا ہے، تو اس میں سب سے پہلے اس میں جو ذکر گیا ہے وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا ذکر کیا گیا، گفتگو ہو رہی ہے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور خواجہ طارق رحیم کے مابین، اور ایک جگہ پر جا کر یہ کہتے ہیں کہ کل جو آزاد جموں کشمیر میں ہوا اس کے بعد تو باقی کچھ نہیں رہ جاتا۔ تو ویورز، آزاد جموں کشمیر میں جو ابھی ریسنٹلی ایکٹیویٹی ہوئی ہے وہ ایک حکومت کی جو ہے وہ تبدیلی ہوئی ہے، اور تحریک انصاف میں بہت بڑی تعداد میں ایک بغاوت ہوئی، اور تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس کا یہاں ایک بار پھر تختہ الٹ دیا گیا ہے۔ اب اللہ جانتا ہے کہ ثاقب نثار اس ریفرنس یا اس کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہیں یا پھر کسی اور ریفرنس میں بات کر رہے ہیں، یہ تو اللہ ہی جانتا ہے، آپ اس کو بہتر سمجھتے ہیں کہ ابھی آزاد جموں کشمیر میں کیا ہوا ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو انہوں نے ایک اور بات کی، انہوں نے کی کہ 7 رکنی بینچ کا جو ججمنٹ ہے 2010 کا، غالباً سپریم کورٹ 2012 کا صفحہ نمبر 553 4/2010، اس کا یہ سومن نوٹس کا کیس تھا اور اس میں ریفرنس بھی دیا گیا ہے۔ اچھا ویورز، بیسیکلی یہ جو ریفرنس کی بات کر رہے ہیں اس میں جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کا ذکر کر رہے ہیں 2012 کا جو ججمنٹ ہے جو ذکر کر رہے ہیں ثاقب نثار، یہ یوسف رضا گیلانی کا خلاف جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کا جو معاملہ ہوا تھا سومن نوٹس میں، اس کا ذکر کیا جا رہا ہے، اور لگ اسی طرح رہا ہے کہ ثاقب نثار جو ہے وہ تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں خواجہ طارق رحیم ان کو گائیڈ کر رہے ہیں۔ اچھا، ذرا اس پہ نظر ثانی کرتے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے مشورہ بھی دے رہے ہیں اور ان کو نظر ثانی کا بھی کہہ رہے ہیں کہ مطلب اس پہ نظر ثانی کا، مگر حیرانگی کی بات یہ ہے، ویسے تو سابق جسٹس سے قانونی نکات پہ ڈسکس بھی کرتے ہیں اور لوگ کرتے بھی ہیں، اس میں نون لیگ یا پیپلز پارٹی وہ بھی کرتے رہے ہوں گے، اس کا پتہ نہیں، لیکن یہاں پر ایک وکیل جو کہ تحریک انصاف کے ہیں وہ سابق چیف جسٹس جن پر آلریڈی نون لیگ یا دوسری جماعتوں کی طرف سے خدشات کا اظہار کیا جاتا رہا ہے، اور اب بھی حالیہ دنوں میں بھی کیا گیا کہ ان کا جب بطور چیف جسٹس جب نواز شریف کو سزا ہوئی تھی تو ان کا جھکاؤ پی ٹی آئی کی طرف تھا، عمران خان
की तरफ था, उनको वो लाना चाहते थे। और आज वो उनके जो इल्ज़ामात थे, आज इनकी जो ऑडियो लीक्स हुई है, उनसे उनके इल्ज़ामात को काफ़ी तक़वियत मिल रही है। तो ये कुछ बातें थी। इसके अलावा जो आज की जो तीसरी अहम गुफ्तगू है, सबसे जो मैं अहम गुफ्तगू समझ रहा हूँ, वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का जो दौरा चीन है, 4 रोज़ा सरकारी दौरा, वो बीजिंग पहुंच गए हैं। और उनके जो ऑफिशियल्स जो वर्जन है, जो ऑफिशियल उनका जो मतलब है, वो दूर तरफा ताल्लुकात, फौजी अमूर और अस्करी क़यादत से मिलने के हवाले से है। लेकिन ज़राए ये बताते हैं कि चीन की से ताल्लुकात को बेहतर करना इस वक्त तो वक्त की अहम ज़रूरत भी है, और साथ ही साथ इकनॉमिक सूरत हाल पर पाकिस्तान को इस वक्त जो मसाइल का सामना है, इस हवाले पर फ़ौजी क़यादत मुकम्मल तौर पर चीनी क़यादत को एतमाद में लेकर और इस मसले को हल करने के लिए, इस पर बातचीत करने के लिए वो मतलब गौर कर रही है। इसलिए ही ये दौरा मुतवक्किल है। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है जो मैं अपने व्यूअर्स के सामने रखना चाह रहा था। तो इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में अब तमाम अपडेट्स के साथ दोबारा हाज़िर खिदमत हों।